बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरी ये वीडियो है स्पेशल रजब फैमिली के लिए और उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया मेरी ये जो यूट्यूब की जर्नी है उसमें। और कल से मुझे काफ़ी ज़्यादा मैसेजेस आ रहे हैं, कमेंट्स आ रहे हैं जी कि जब तक रजब भट्ट हिट थे तो आप उनकी सपोर्ट में बात करते थे और आज आप नेगेटिव हो रहे हैं, रजब भट्ट में मसला है तो आप भी उनके खिलाफ वीडियो बना रहे हैं। तो मैं थोड़ा सा आपको क्लैरिफिकेशन देना चाह रहा हूँ। पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं कि रजब भट्ट इस टाइम पे कहाँ हैं, तो आप सबको पता चल गया होगा। जिनको नहीं भी पता तो मैं इनको बता दूं कि रजब भट्ट इस टाइम पे सऊदी अरब चले गए हैं, पाकिस्तान से वो निकल गए हैं। और दूसरा, बार बार मैसेज आ रहे हैं जो मान डोगर को गोली लगी है, तो ये टोटली अफवाह है, किसी किस्म की गोली नहीं लगी, किसी किस्म का इंतशार नहीं फैला। तो आप सब लोग पुरअमन रहें। तो अब आते हैं थोड़ा सा मुद्दे की तरफ। तो मैं बात करूंगा सबसे पहले के वीडियोस की। तो देखें, रजब भट्ट का ये जो सारा मामला पड़ा है, नामूसे रसालत का जो मामला है, ये कोई आम मामला नहीं है, ठीक है। अब रजब भट्ट की तरफ से परफ्यूम का जो मामला हुआ, जो भी मामला हुआ, जो बंदा भी रजब भट्ट को जानता है थोड़ा सा या फिर रजब भट्ट के करीब है, उसको इस बात का पता है कि रजब भट्ट ये हरकत कर सकता है या नहीं कर सकता, ठीक है। जिस तरह हम सब भी रजब भट्ट को फॉलो करते थे, हमारा राब्ता था, बहुत सारी चीजें थी, तो हम सबको पता है, तकरीबन उसके तमाम सर्कल को पता है, रजब फैमिली के काफ़ी लोगों को इस बात का पता है कि रजब भट्ट ये हरकत कर सकता है या नहीं कर सकता। लेकिन चूंकि हम लोग उलमा नहीं हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस का मामला है, तो यहाँ पे हम कोई ऐसी बात नहीं करेंगे। हम लोग इंतज़ार करेंगे हमारे उलमा क्या फैसला करते हैं। रजब भट्ट चूँकि मुल्क से बाहर चला गया तो अब थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा इदारों को, उलमा को, कि वो आए इस पे आके ना बात कर सकें, ठीक है। तो जहां तक मेरा काम है, देखें, इससे पहले भी मेरा काम था इन्फॉर्मेशन देना। रजब भट्ट के हवाले से जो भी इन्फॉर्मेशन होती थी टाइम टू टाइम मैं आप लोगों को देता था। आप लोगों ने मुझे बड़ा सपोर्ट किया, लेकिन अभी भी मेरा वही काम है। मैंने कल तहरीके लब्बैक वालों को लिया, उनके मैंने इंटरव्यूज किए, तो उन्होंने ये बात बोली कि रजब भट्ट से जो वाकया हुआ, सजा जजा मरकज फैसला करेगा, उलमा फैसला करेंगे। हमें सिर्फ वो बंदा चाहिए जो इस सब के पीछे, क्योंकि हर कुछ टाइम के बाद 3-4 माह के बाद नामूसे रिसालत पे हमला होता है, तो रजब भट्ट के पीछे जो कुव्वतें हैं हमें उनका पता चलना चाहिए। बड़ी अच्छी बातें उन्होंने की और उन्हीं के इंटरव्यूज देख के आप लोग मेरे खिलाफ हो गए, ठीक है। इसके अलावा मैंने रजब भट्ट के एक दोस्त का इंटरव्यू मैंने किया जो कि इराक में होते थे, जैन नाम है उनका, तो उन्होंने रजब भट्ट के फेवर में बात की। तो हमारा क्या काम है, हम जो सपोर्ट कर सकते हैं, देखें, सबसे पहले तो हमने नामूसे रिसालत को सपोर्ट करना है, ठीक है। तो अगर रजब भट्ट ने ये गुनाह किया फिर तो उसको सपोर्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर रजब भट्ट ने ये गुनाह नहीं किया तो फिर डेफिनेटली उसको सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन इस चीज़ का फैसला कौन करेगा? उलमा करेंगे। दूसरी बात, मैंने सबसे पहले वीडियो बनाई थी जब ये मामला स्टार्ट हुआ था, उस टाइम मैंने रजब भट्ट को बोला था कि भाई आप मुल्क से बाहर चले जाओ। दूसरा, मैंने सबको ये बात बोली थी कि आपने क्या करना है, कानून को हाथ में नहीं लेना। ये बात मैंने सबसे पहले बोली थी। उसके बाद बार बार मैं इस चीज़ पे बात कर रहा हूँ कि कानून को हाथ में ना लें। बार बार इस चीज़ का मैं जिक्र कर रहा हूँ, तो क्या मैं इस चीज़ का गलत बोल रहा हूँ? क्या मैं रजब भट्ट के खिलाफ ही बातें कर रहा हूँ? दूसरी बात, फर्क होकर साहब ने भी पहले स्टार्ट में बयान दिए थे, बाद में उन्होंने भी ये बात बोली है कि भाई कानून को हाथ में ना लें, रजब भट्ट की जान को खतरा आप ना दें, कानून के लिहाज से उसको आप सजा दें। तो ये जो सारी बातें हैं, क्या मैं गलत बातें कर रहा हूँ कि भाई कानून को आप लोग हाथ में ना लो, बाकी फैसला करना हमारा काम नहीं है? मैं कभी नहीं बोलूंगा कि रजब भट्ट ने सही किया या रजब भट्ट ने गलत किया। कुछ चीज़ें मैं भी जानता हूँ, लेकिन हम लोग खामोश हैं। उसकी रीज़न ये है कि हमारा इल्म इतना ज़्यादा नहीं है। हो सकता है जो मैं सोच रहा हूँ वो गलत हो, और हो सकता है कि जो मैं सोच रहा हूँ वो ठीक हो। कम से कम हमें तो इस बात का पता चले ना कि क्या सच है क्या झूठ है। और ये फैसला कौन करेगा? ये फैसला हमारे उलमा करेंगे। ना फैसला आप करोगे, ना फैसला मैं करूँगा। तो जो लोग भी मुझे मैसेज कर रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं, कल मुझे हज़ारों कमेंट आए हैं, ठीक है। ख़ास तौर पे रजब फैमिली, देखें, हम सब फैमिली हैं, लेकिन नामूसे रिसालत का मसला ऐसा है कि उस पर हर बंदा सोच समझ के बात करेगा। अगर सोचे समझे बगैर हम बोलेंगे तो हम भी गुनाह में शरीक होंगे, ठीक है। अब रजब भट्ट से क्या गलती हुई, कैसे हुई, पता तो रजब भट्ट के दोस्तों को भी पता है, रजब भट्ट की फैमिली को भी पता है, हम सबको पता है कि रजब भट्ट ने क्या किया, उसकी नीयत क्या थी, उससे गलती हुई, गलती नहीं हुई, सब कुछ पता है। लेकिन बोल इसलिए नहीं रहे कि हम लोग वेट कर रहे हैं उलमा का कि उलमा यहाँ पे आके क्या बात बोलेंगे। और उलमा, उनका काम ही है, ये उनकी स्टडी है,
ان کا کام ہے فیصلہ دینا، ہمارا کام ہے فیصلہ نہیں دینا. ہمارا کام ہے انفارمیشن دینا، لوگوں کی رائے دینا. اور میں لوگوں کی رائے آپ لوگوں کے سامنے لا رہا ہوں، اور اس رائے کا آپ لوگ مجھے یہ رزلٹ دے رہے ہو کہ آپ مجھے بول رہے ہو جی یہ رجب بٹ کے خلاف ویڈیو بناتا ہے. میں کسی کے خلاف ویڈیو نہیں بنا رہا، نہ اس ٹائم پہ میں رجب بٹ کے فیور میں بنا رہا ہوں، نہ میں رجب بٹ کے خلاف بنا رہا ہوں. اس کی ریزن یہ ہے کہ معاملہ ایسا ہے، ایسی سنگین نوعیت کا جو معاملہ ہے، نہ یہ پیسوں کا معاملہ ہے، نہ کسی لین دین کا معاملہ ہے، نہ لڑائی جھگڑے کا، نہ قتل کا معاملہ ہے. ٹھیک ہے، ابرار بھی شمشیر بٹی کا مسئلہ ہوا، ہم نے اس پہ بھی بات کی، کافی مسائل پہ ہم نے بات کی جس میں لوگوں کی دشمنی ہے، جھگڑے ہیں. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تو آگے کوئی نہیں ہے نا. اگر رجب بٹ نے یہ گناہ کیا، میں بول دوں نہیں کیا، تو پھر بھی میں گناہ گار ہوں. اور اگر اس نے نہیں کیا اور میں بول دوں کہ اس نے کر لیا ہے تو میں پھر بھی گناہ گار ہوں. ٹھیک ہے، پتہ مجھے سب چیزوں کا ہے. یہ مجھے آپ بولو کہ نہیں پتہ، تو مجھے سب چیزوں کے اس ٹائم پہ پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. A to Z ڈے 1 سے ہمیں پتہ ہے سب چیزوں کا، یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، کون کون لوگ فیم لے رہے ہیں، کون کون لوگ سچے ہیں، کون بندہ کیا چاہ رہا ہے، سب کچھ مجھے ڈے 1 سے پتہ ہے. لیکن کل آپ لوگوں نے مجھے جب میسج بھیجا میں بڑا ہرٹ ہوا کہ دیکھیں ناموس رسالت کا معاملہ ہے اور آپ لوگ ہم سے فتوے لے رہے ہو. میں کون ہوتا ہوں فتویٰ دینے والا، یا میں کون ہوتا ہوں رجب بٹ کو سپورٹ کرنے والا یا رجب بٹ کے خلاف بات کرنے والا. آپ لوگ ہماری سچویشن بھی سمجھیں. آپ لوگ اپنی بات تو کر رہے ہو کہ یار آپ لوگ رجب بٹ جب تھا تو آپ اس کے ساتھ تھے، اب رجب بٹ اگر چلا گیا، مسئلہ آ گیا تو آپ اس کے خلاف ہو گئے ہو. تو آپ لوگ ہماری سچویشن بھی سمجھیں کہ ہم نے بھی چیزوں کو دیکھنا ہے، چیزوں کو پرکھنا ہے، اور اس کے حوالے سے ہم نے بات کرنی ہے. اس طرح ہم نے بات نہیں کرنی کہ کسی قسم کی بھی کنٹروورسی ہم مزید پھیلائیں یا ہماری وجہ سے رجب بٹ مشکل میں آئے یا کوئی اور مشکل میں آئے. اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت پہ جان بھی قربان ہے، جان بھی چلی جائے مسئلہ کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو میں نے ہر موضوع پہ بنائی ہے، چاہے عادل مرشد والا معاملہ ہو، میں اس کے گھر میں گیا ہوں، سب سے پہلے خواجہ نوید کا میں نے پوڈ کاسٹ کیا ہے. اس کے بعد شہزاد بٹی کا میں نے سب سے پہلے انٹرویو کیا ہے. جو معاملہ تھا وہ بھی تو اسلام کا معاملہ تھا نا، اس نے بھی تو ہمت دکھائی ہے. کسی سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ لیں، کسی پرنٹ میڈیا پہ دیکھ لیں، شہزاد بٹی کے حوالے سے کون نیوز چلا رہا ہے؟ کوئی نہیں چلا رہا. جو چلاتا ہے اس کا اکاؤنٹ بین ہو جاتا ہے. میں نے سب سے پہلے چلائی ہے، اسلام کی خاطر چلائی ہے. شہزاد بٹی کو میرا رشتہ دار نہیں ہے، لیکن اس نے اسلام کے لیے کام کیا تو میں نے اسلام کے لیے چلائی ہے. تو آپ بھی ان چیزوں کو سمجھیں، مہربانی کریں، آپ ڈس اپوائنٹ نہ ہو میری طرف سے. میں سب کچھ ریئلٹی آپ لوگوں کے سامنے لاؤں گا، صرف آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم دیں. ہمارے علماء کے ذمہ جو کام ہے وہ ان کو کرنے دیں، پھر اس کے بعد ہم آئیں گے ڈیٹیل سے بات کریں گے. رجب بٹ اگر بے گناہ ہوا ہم اس کو سپورٹ کریں گے، لیکن رجب بٹ جب گناہ گار ہوا تو ہم اس کو سزا دلوائیں گے. ٹھیک ہے، لیکن فیصلہ ہم نہیں کر سکتے. تو اس ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے تاکہ میکسیمم لوگوں تک میری یہ بات پہنچ جائے. یہ بات میں آپ سے کرنا چاہ رہا تھا اور بڑے بجھے دل کے ساتھ میں یہ بات کر رہا ہوں. اس کی ریزن یہ ہے کہ کل سے آپ لوگ مجھے ٹرول کر رہے ہو، بار بار میسج کر رہے ہو. چلے فردر جو بات ہے تو میں اسٹوڈیو جاؤں گا، آپ کے ساتھ میں کروں گا. اللہ حافظ.